अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। एक बार फिर से आप सभी का खुशामदीद हमारे इस यूट्यूब चैनल खाना साइबर कॉर्नर पर, जहां आपको हर तरह की लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहती है। और आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, आप सभी ने बहुत ही अच्छा पॉजिटिव रेस्पॉन्स दिखाया है। और आप लोगों की जानिब से बहुत सारे सवालात, बहुत सारे कमेंट्स और बहुत सारे मैसेजेस दिन ब दिन आते रहते हैं। तो हमारा हक बनता है कि आप तक रियल और ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन लाना, ताकि आपको कोई भी दुश्वारी पेश ना आए। तो आपके बहुत सारे सवालात हैं जो कि आज के इस वीडियो में हम वो सारे डिस्कस करने वाले हैं, ताकि आपको फुल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड हो। तो और आप अच्छे से अपना फॉर्म और अच्छे से आपको आने वाले टाइम पे अपना फ़ायदा मिल जाए इंशाअल्लाह ताला। चलिए हम इस वीडियो का आगाज़ करते हैं और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, बिल्कुल स्किप ना करें। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना, ताकि हर कोई इस वीडियो को देखे और अवेयर हो जाए और आने वाले टाइम पे वो भी अपना फ़ायदा उठा सके। दैट इज़ आवर एम। और हम आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। चलिए इस वीडियो का अब आगाज़ करते हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का हमें सवाल आया है कि सर हमने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर दी है, तो हमें बहुत सारा टाइम हुआ है, अभी तक हमें नेट्स या कंपनी की तरफ से कोई कॉल, कोई एसएमएस, कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आई है। तो हमें बहुत सारा टाइम ऑलरेडी वेस्ट हुआ है। तो हमें क्या करना है, कौन से स्टेप्स हमें फॉलो करने हैं, तो इस लिहाज से हमें कुछ बताइएगा। ठीक, तो मैं तमाम स्टूडेंट्स को यही एडवाइस करना चाहूँगा, आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा। ऑलरेडी मैंने इसके बारे में जिक्र किया है कि ये रिवैम्प्ड पोर्टल है, तो इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है। दूसरी बात, आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर दी है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है इस लिहाज से, क्योंकि आपने कंपनीज के लिए एडवर्टीजमेंट के लिए अप्लाई किया है। तो डिपेंड करता है कि आपने किन कंपनीज के लिए अप्लाई किया है, डिपेंड करता है कि जो कंपनी का एचआर है वो आपकी डिटेल्स को कब देखेगा और आपको कब रेस्पॉन्स करेगा। तो डिपेंड करता है कि वो कंपनी आपको कब वहां से रिप्लाई करेगी। ठीक, अगर किसी को बाय द वे कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी कॉल या कोई भी एसएमएस आती है कंपनी की तरफ से, तो आपको किन चीज़ों का खास ख्याल रखना है, तो ऑलरेडी मैंने इसका वीडियो बनाया हुआ है, कृपया करके आप उस वीडियो को वॉच ज़रूर कीजिएगा, वो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। फिर से इस बात को यहाँ पे रिपीट करना चाहूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपको नेटिस की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा, जो आपकी लॉगिन क्रेडेंशियल्स होगी आपको वहाँ पे एंटर करनी होगी। तो फिर जो आपको डैशबोर्ड सामने आएगा, एडवर्टीजमेंट शॉर्ट लिस्टेड, जो वहाँ पे शो होगा शॉर्ट लिस्टेड। अगर आपको किसी कंपनी ने शॉर्ट लिस्ट कर दिया है तो आपको वहाँ पे शो होगा। ठीक, सपोज एप्लीकेंट एक है, उसको कंपनी की तरफ से ईमेल आई है कि आपको शॉर्ट लिस्ट कर दिया गया है, आपको अपनी डिटेल्स हमें शेयर करनी है। तो आपसे एडवाइस है कि सबसे पहले आप अपनी जो लॉगिन क्रेडेंशियल्स है आप लॉगिन करें, नेट्स ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइएगा, और जो ही आप लॉगिन करेंगे डैशबोर्ड इंटरफेस जो सामने आएगा आपको, वहाँ पे आपको दूसरे ऑप्शन पे जाना होगा शॉर्ट लिस्टेड। अगर आपको जो ईमेल आई होगी किसी कंपनी की तरफ से, जिस कंपनी ने आपको शॉर्टलिस्ट कर दिया है, तो आपको जब ये यहाँ पे नेटिस की ऑफिशियल साइट पे भी ये शो होगा सेम, तो समझ सकते हैं कि ये बिल्कुल जेन्युइन है, क्योंकि अगर डिटेल्स मैच करते हैं तो बिल्कुल रियल है, ऑथेंटिक है। दूसरी बात, जब आप नेटिस की ऑफिशियल साइट पे जाते हैं, वहाँ पे आपको ये ऑप्शन नज़र आता है शॉर्टलिस्टेड, तो वहाँ पे आपको साफ जाहिर होगा, साफ लिखा होगा कि आपको किस कंपनी ने अप्लाई किया, सॉरी किस कंपनी ने आपको शॉर्ट लिस्ट कर दिया है और आपको क्या करना है। सारे इंस्ट्रक्शंस वहाँ पे दी हुई होगी आपको, और इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना होगा। जो भी इंस्ट्रक्शंस वहाँ पे मतलब दी होगी कंपनी की ओर से, तो वो आपको फॉलो करना होगा। ये मैं बात कर रहा हूँ कि जब आप नेटिस की ऑफिशियल साइट पे जाते हैं, न कि जो आपको ईमेल आई होगी। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये याद रखना होगा। दूसरी बात, अगर आप सपोज सीधे नेट की ऑफिशियल पे विजिट नहीं करते हैं,
آپ ای میل پہ ہی جاتے ہیں. اگر آپ کو کسی کمپنی نے شارٹ لسٹ کر دیا ہے تو آپ کو کن چیزوں کا خاص خیال رکھنا ہے یہاں پہ؟ فرسٹ آف آل آپ کو جو ایس ایم ایس جو ای میل یعنی کہ نوٹیفیکیشن آپ کو آئی ہوگی، آپ کو سینڈر کی جو ای میل آئی ہے وہ آپ کو ویریفائی کرنی ہوگی. کس کمپنی کی طرف سے آپ کو یہ ای میل آئی ہے، آپ کو سپیلنگز، آپ کو گرامر، آپ کو موبائل نمبر، آپ کو کمپنی کی ویب سائٹ، آپ کو لوگو جو ہوتا ہے کمپنی کا، آپ کو یہ ساری چیزیں آپ کو اپنے اینڈ سے ساری چیزیں ویریفائی کرنی ہوگی. تبھی جا کے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ بالکل صحیح ہے یا غلط ہے. تو اس حوالے سے میں یہی اپڈیٹ دینا چاہوں گا تمام اسٹوڈنٹس کو کہ آپ فی الحال ویٹ کیجیے گا، آپ جلد بازی نہ کرے تو پھر آپ کو کوئی دشواری پیش نہیں آئے گی. اگر آپ جلد بازی کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ کوئی آپ سے کھیلتا ہو، کوئی آپ سے مطلب اسکیم کرتا ہو. آپ کو بہت ساری چیزوں کا خاص خیال رکھنا پڑتا ہے، کوشش رہنا پڑتا ہے. تو فی الحال آپ کو تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے جب تک ہمیں آفیشیل کی اور سے کوئی بھی اپڈیٹ نہ آئے، اور تبھی جا کے ہم آپ کو ریئل انفارمیشن پرووائڈ کر سکتے ہیں اس حوالے سے. فی الحال یہ کچھ امپورٹنٹ باتیں تھی، یہ ریئل امپورٹنٹ باتیں تھی جو کہ آپ لوگوں سے امپورٹنٹ شیئر کرنا تھا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کنفیوژن دور ہوا ہوگا. تو دوسرا کوشچن یہ ہے کہ بہت سارے اسٹوڈنٹس کا کہنا ہے کہ سر اس کا لاسٹ ڈیٹ کب ہے؟ دیکھیے، جن کا یہ سوال ہے تو ان کا یہ جواب میں یہاں سے دینا چاہوں گا کہ اس اسکیم کا فی الحال کوئی لاسٹ ڈیٹ نہیں ہے. تیسرا سوال یہ ہے کہ ہمیں ٹریننگز کب اٹینڈ کرنی ہوگی اور کتنا اسٹیفن ملے گا؟ دیکھیے، اس کا آلریڈی جواب دیا ہے میں نے. جو ٹریننگس ہوگی وہ آپ کو اراؤنڈ 99% آپ کو اپنے ہی ڈسٹرکٹ میں دی جائے گی، وہ بھی آف لائن. کوئی آن لائن ٹریننگس پرووائڈ نہیں کی جائے گی، اور کوئی کمپنی آپ کو یہ نہیں کہے گی کہ آپ کو آن لائن ٹریننگ دی جائے گی، آپ کو اتنا اماؤنٹ کریڈٹ کیا جائے گا، آپ کو ایسا کرنا ہے ویسا کرنا ہے. تو وہ سارا کچھ اسکیم ہے، وہ سارا کچھ فراڈ ہے. تو آپ کو آن لائن ٹریننگ نہیں دی جائے گی، آپ کو آف لائن یعنی کہ فزیکلی آپ کو اٹینڈ کرنی ہوگی کلاسز. اور جو بھی گائیڈ لائنز کے مطابق آپ کو اسٹیفن ملے گا وہ آپ کو ضرور ملے گا. اگر آپ کو کوئی بھی کمپنی، کوئی بھی آرگنائزیشن آپ کو اپروچ کرتی ہے جو کہ نیٹ سے جڑا ہوا نہیں ہوگا، تو آپ کو ان سے ڈائریکٹلی پوچھنا ہے کہ جی آپ کہاں سے ہے، آپ کس آرگنائزیشن سے ہے، اور اگر آپ ہمیں اپروچ کرتے ہیں تو آپ ہمارا انرولمنٹ آئی ڈی بتائیے گا، آپ ہمارا رجسٹریشن نمبر بتائیے گا. میں تمام اسٹوڈنٹس کو اس حوالے سے یہ بات کہنا چاہوں گا، جب آپ رجسٹریشن کرتے ہیں، جب آپ اپلائی کرتے ہیں نیٹس کے لیے، تو آفٹر سکسیزفل رجسٹریشن آپ کو ایس ایم ایس کے دوارا اور ای میل کے دوارا آپ کو 12 ڈیجٹ کا انرولمنٹ آئی ڈی پرووائڈ کیا جاتا ہے. تبھی جا کے آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیے گا کہ ہمارا انرولمنٹ آئی ڈی کیا ہے. اور اگر وہ نیٹ سے جڑا ہوا نہیں ہوگا تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ فراڈسٹر ہے، یہ اسکیمر ہے. اور ایون اگر آپ کو آرگنائزیشن یعنی کہ جو کمپنی ہوگی نیٹس کی طرف سے، اگر آپ کو کوئی بھی کال آتی ہے تو آپ ان سے بھی ڈائریکٹلی پوچھ سکتے ہیں کہ آپ ہمیں اپنا انرولمنٹ آئی ڈی بتائیے گا اور ہمارا رجسٹریشن نمبر کیا ہے. آپ ان سے بھی ڈائریکٹلی پوچھ سکتے ہیں کیونکہ یہ آپ کا حق ہے. کیونکہ آج کل کے دور میں زیادہ تر اسکیمرز بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آپ کو اپروچ بھی کر سکتے ہیں. تو آپ ان سے ڈائریکٹلی کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیے آج کل اسکیمرز بہت ہیں، تو ہمیں ایشورنس ملنی چاہیے، تبھی جا کے آپ آگے پروسیڈ کر پائیں گے. یہ تھی کچھ امپورٹنٹ باتیں جو کہ آپ سے بہت ہی ضروری شیئر کرنا تھا. آئی ہوپ کہ آپ کے سوالات کے جوابات ضرور ملے ہوں گے. پھر بھی اگر آپ کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہے، کوئی بھی سوال ہے، کوئی بھی کنفیوژن ہے، آپ ہمیں اپروچ کر سکتے ہیں. اور بایو میں ہمارا ای میل آئی ڈی دیا ہوا ہے، آپ ہمیں ضرور ای میل کے دوارا اپروچ کر سکتے ہیں. باقی آپ اپنا خیال رکھیے گا، رہے گا محفوظ. فی امان اللہ. اللہ حافظ. تھینک یو. السلام علیکم.